सिंध में लॉकडाउन मजीद सख्त कर दिया गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वीडियो पैगाम में कहा कि नमाज जुमा में सिर्फ मसाजिद का अमला शरीक होगा। शहरी नमाज जुमा और तरावी घर पर अदा करेंगे। उन्होंने उलमा से ताउन की दरख्वास्त की है। इससे कबल पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के अहदेदारान भी मुल्क में लॉकडाउन सख्त करने का मुतालिबा कर चुके हैं। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर फ़खर इस्लाम साहब ने। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब आज इजलास भी है वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी का, जिसमें फ़ैसला किया जाएगा 20 निकाती फार्मूले पे कि इजाज़त किस तरीके से दी जाएगी। क्या पैगाम देंगे जो आज इजलास में वफाकी वज़रा मौजूद होंगे उन तक पहुँच सके? जी, पहली बात तो ये है कि कोरोना के हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम का जो रद्द अमल था और जो उन्होंने इस हवाले से किया, इसको बैनुल-अक़वामी तौर पे बैनुल-अक़वामी हलकों में सराहा जा रहा है। और उसकी वजह ये है कि ये अल्लाह का फजल है कि ये बीमारी जो है अब बहुत ज़्यादा कंट्रोल से बाहर नहीं गई है, लेकिन इसका कतन मतलब ये नहीं है कि हम खुशफहमी में रहें, क्योंकि आदाद व शुमार हमें बता रहे हैं कि दिन ब दिन मरीजों की तादाद में इजाफा हो रहा है और जो लोग इस हवाले से जिंदगी की जंग हार रहे हैं उनकी तादाद में भी इजाफा हो रहा है। तो इसलिए पूरी कौम को बहैसियत कौम जो है बहुत ज़्यादा संजीदगी से इस मामले को लेना चाहिए। देखिए, तरावी के हवाले से और मसाजिद में बाजमात नमाजों के हवाले से ईवान सदर में बाकायदा इजलास हुआ था, जिसमें तमाम जो मकातिब फ़िक्र के लोग थे, मदारिस के जो 5 बड़े बड़े वफाक थे उनके नुमाइंदे मौजूद थे, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन मौजूद थे, बाकी बड़े बड़े उलमा मौजूद थे। ये उन सब के इत्तेफाक राय से जो आपने फार्मूले का जिक्र किया या मुआहदे का जिक्र किया वो तय हुआ है। तो इसलिए लोगों को इस पर अमल करना चाहिए और ये तासुर नहीं फैलाना चाहिए कि खुदा न खास्ता मसाजिद को बंद किया जा रहा है। भाई, आपके मसाजिद अगर बंद हो रही हैं तो आपके घरों में मसाजिद आबाद हो रहे हैं। मैं आप 92 के स्क्रीन पे ये बात देख रहा हूँ और मुझे बहुत अच्छी ये चीज़ लग रही है कि देखिए, आपके घरों में मसाजिद बन रहे हैं। मसाजिद पे अगर पाबंदी लगी है तो उसके कुछ वजूहात हैं, और वो वजूहात ये है कि एक तो मसाजिद वो जगह हैं जहाँ पे रश बहुत ज़्यादा होता है और ये बीमारी जो है ये रश के अंदर फैलती है। दूसरी बात है कि वहाँ पर लोग वज़ू करते हैं, जो वज़ू के दौरान वज़ू खानों में आप टोंटियों को और आपके जितने भी वहाँ पे चीज़ें हैं वहाँ पे हाथ लगते हैं, और जब हाथ लगते हैं तो ये जो लोग कैरियर्स होते हैं वो चीज़ वहाँ पे छोड़ जाते हैं और दूसरे लोग आकर उसको ले जाते हैं, तो वो बीमार हो जाते हैं। तीसरी बात ये कि नमाज की जो जगह होती है जहाँ पे आप सजदा लगाते हैं, वहाँ आपके ये जो हिस्से जो कि बहुत ज़्यादा हसास है, आपकी आंखें, आपके नाक, आपका मुंह जो है वो उसी जगह पे आ जाते हैं जहाँ पे लोग पाँव रखते हैं या फिर हाथ रखते हैं या फिर वो सजदा लगाते हैं। तो ये वो वजूहात है कि जिसकी बिना पे जो है मसाजिद में बहुत ज्यादा इम्कान है इस बीमारी के फैलने का। तो इसलिए लोग इसको मनफी उसमें ना लें और इंतजार करें ताकि हालात ठीक हो जाए। इंशाल्लाह फिर से ये मसाजिद आबाद होंगी और फिर से लोग वहाँ पे नमाज अदा करेंगे, लेकिन इस वक्त जरूरत इस बात की कि वो घरों पे रहें। ठीक, डॉक्टर फ़खर इस्लाम साहब साथ ही रहेगा। आपने जिन बातों की निशानदही की है, हुकूमत को भी उस बात का इदराक है, तो हुकूमत ने जो SOP मुरतब की है उसमें यही चीज़ें हैं कि लोग घर से वज़ू करके आएँ, 6 फीट का फासला रखा जाए और तमाम हिफाजती तदाबीर इख्तियार की जाएँ। लेकिन ज़रूरत इस अमर की है कि उस SOP पे अमल कितना किया जाता है। डॉक्टर आतिफ हफीज़ सदीकी पाकिस्तान इस्लामिक मेडिकल एसोसिएशन के नुमाइंदे, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर आतिफ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर आतिफ साहब, एक जानिब उलमा की मुशावरत के बाद SOP मुरतब कर लिए गए और मसाजिद को खोलने का ऐलान कर दिया गया, दूसरी जानिब PMA और दीगर जो डॉक्टर्स हैं उनका ये कहना है कि लॉकडाउन मजीद सख्त किया जाए, कारोबारी हलकों को भी बंद किया जाए जिन्हें खोलने की इजाज़त दी गई है। आज नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास भी है। इस पूरे मामले को किस नज़र से देखते हैं और आइंदा के लिए राय क्या देंगे? जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
وعلیکم السلام۔ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا اس پروگرام میں میری رائے پوچھنے کا۔ دیکھیے، ہم نے جو پریس کانفرنس کی اور ڈاکٹرز کا جو بھی رائے ہے وہ کسی ایک، سب سے پہلے اس چیز کو میں سمجھتا ہوں کلیئر کرنا ضروری ہے کہ ایک امپریشن یہ آ رہا ہے کہ ڈاکٹر نے شاید، اور کئی جگہ سے کل بھی میں ایک ہمارے عالم دین کی گفتگو سن رہا تھا کہ جس میں انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر جو ہے وہ صرف مساجد کے متعلق بات کر رہے ہیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ہم نے ہر اس جگہ کے متعلق بات کی ہے جہاں پر لوگوں کا مجمع ہوتا ہے، جہاں پر لوگوں کا اجتماع ہوتا ہے، جہاں پر لوگ جمع ہوتے ہیں، وہ خواہ شاپنگ سینٹر ہوں، خواہ وہ ٹھیلے والے ہوں، خواہ وہ دودھ کی دکانیں ہوں، یا کوئی بھی اور جگہ ہو۔ دیکھیے، یہ جو ہے WHO کی کیلکولیشن کے مطابق جو اگلے 3 سے 4 ہفتے ہیں وہ بہت سخت ہیں، جس میں اس کی ایکسپونینشیل گروتھ کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ چنانچہ اس وقت ہر قسم کی احتیاط جو ہے وہ ضروری ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کی احتیاط میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مساجد میں رمضان المبارک میں بے انتہا رش ہوتا ہے، اور لوگ جوق در جوق جو ہے وہ تراویح کے شوق میں اور قرآن سننے کے شوق میں جو ہے وہ آتے ہیں۔ ظاہر ہے ہمارا تعلق بھی انہی لوگوں میں سے ہے، اور مجھے تو یاد نہیں کہ بچپن سے آج تک میری تراویح کبھی جو ہے وہ مس ہوئی ہو، لیکن مجھے بھی اس چیز کا اتنا ہی دکھ ہے، مجھے بھی قرآن نہ سننے کا اتنا ہی دکھ ہے، لیکن میں نے اس کے لیے آلٹرنیٹیو اپنے گھر پہ بھی یہ انتظام کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ دورہ ترجمہ قرآن ہم اپنے گھر پہ کریں گے۔ لیکن اس وقت مساجد میں جانا تو یا کسی بھی ایسی جگہ پر جانا جہاں پہ بہت زیادہ رش ہو، بہت خطرناک اس لحاظ سے ہو سکتا ہے، جیسے ابھی ڈاکٹر فخر الاسلام نے بتایا کہ یہ ایک ہی جگہ جو ہے وہ سجدہ ہوتا ہے، وہاں پہ اگر سجدے میں کوئی شخص چھینک دے یا کھانس دے تو اس کے جراثیم وہاں بڑی دیر تک رہتے ہیں۔ اسی طرح سے وضو خانے ہیں، ان کے نلکے ہیں میٹل کے اوپر، آپ نے سنا ہوگا کہ یہ تقریباً جو بھی ریسرچ ہے اس کے مطابق 2 سے 3 دن تک یہ جراثیم جو ہے وہ رہتے ہیں، دھل نہیں پاتے ہیں۔ پھر لوگ گیلے پیر اور گیلے ہاتھ لے کر آتے ہیں، اس کے ساتھ بھی جو ہے وہ اسپریڈ کرتا ہے۔ ظاہر ہے لوگ کلوز کھڑے ہوتے ہیں، SOPs بنائے گئے ہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ پریکٹیکلی یہ پاسبل ہے کہ آپ 50 سال سے اوپر لوگوں کو روک سکیں مسجد میں آنے سے۔ کسی کو بھی نہیں روک سکتے مسجد انتظامیہ، اور نہ ہی یہ ہو سکتا ہے، بہت ساری ظاہر ہے مسجدیں چھوٹی ہیں، رش زیادہ ہوتا ہے کہ وہاں 6 فٹ کے فاصلے سے لوگ کھڑے ہوں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ ابھی جو سندھ گورنمنٹ نے کل کیا ہے ڈیسیشن، انہوں نے 6 مارکیٹس بھی جو ہے وہ سیل کی ہیں، جن کو ہم نے انڈیکیٹ کیا تھا کہ بڑے بڑے مارکیٹس اور جو سپر اسٹورز ہیں ان کے اوپر بے انتہا رش ہے، اور بہت زیادہ ان کے اوپر جو چیزیں ہیں وہ SOPs فالو نہیں ہو رہے ہیں۔ ٹھیک، ڈاکٹر عاطف حفیظ صاحب ساتھ ہی رہے گا، ہمیں یہاں پہ جوائن کیا ہے جنرل سیکرٹری پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن سندھ ڈاکٹر کیسر سجاد صاحب نے۔ ڈاکٹر کیسر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ڈاکٹر صاحب، جیسا کہ کل وزیر اعظم عمران خان سے اس بات کا بہت سے سینئر تجزیہ کاروں اور صحافیوں نے تذکرہ کیا کہ لاک ڈاؤن میں نرمی مزید خطرات پیدا کر سکتی ہے، PMA کا بھی حوالہ دیا کہ جو ڈاکٹرز نے کہا کہ لاک ڈاؤن سخت کیا جائے، لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ کنڈیشنز ہر ممالک کی مختلف ہوتی ہیں۔ پاکستان کی کنڈیشنز بنگلہ دیش جیسی ہیں، انڈیا جیسی ہیں، دوسرے ممالک جیسی نہیں ہیں، تو ہم لاک ڈاؤن مزید سخت نہیں کر سکتے، فاقہ کشی مار دے گی۔ کیا رائے رکھتے ہیں آپ اس بارے میں؟ دیکھیے، ایک تو یہ کہ میں سیکرٹری جنرل ہوں، پورے پاکستان کے معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے مجھے، اور یہ بھی بتا دوں کہ جو میں پریس کانفرنس میں شریک ہوا تھا پرسوں، اس میں میں پورے پاکستان کی نمائندگی کر رہا تھا، اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف یہ کراچی کے ڈاکٹر نے پریس کانفرنس کی اور کسی نے بھی نہیں کی پورے ملک میں، تو کل ہمارا صدر جو PMA لاہور کا صدر ہے اس نے بھی مل کے یہ بات کہہ دی ہے، تو یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ تمام پاکستان کے ڈاکٹرز جو ہیں وہ متفق ہیں کہ آگے جو ہے وہ پرابلمز ہونے والی ہیں۔ اب یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ کس طریقے سے اس کو لیتے ہیں۔ ہم نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی ہے۔ جو ہمارا شک ہے کہ جس طرح سے نمبر آف کیسز بڑھ رہے ہیں، نمبر آف ڈیتھس بھی بڑھ سکتے ہیں، اور ہمارے ڈاکٹرز کی جو ٹرین ڈاکٹرز اس مرض کو ڈیل کرنے کے لیے جو ٹرینڈ اسٹاف ہے ہمارا وہ کم ہے، آپ کے پاس وینٹیلیٹرز اتنے نہیں ہیں، تو کہ ابھی وہ صورت ہمارے پاس نہیں آئی ہے، لیکن چونکہ ہمارا ایز اے پروفیشنل ہونے کے ناطے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہم متنبع کر دیں کہ ہمیں یہ شک ہے، ہمیں یہ فکر ہے کہ خدا نہ خواستہ جو صورتحال چل رہی ہے، جو کہ کل بھی ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس، میں کلینک جا رہا تھا تو میں اتنا اسٹک اپ ہوا روڈ پہ، اتنی ٹریفک تھی کہ روٹین میں اتنی ٹریفک نہیں ہوتی ہے، پوری چیزیں دکانیں کھلی ہوئی تھیں، ہر چیز کاروبار چل رہا تھا، تو یہ ہمیں بہت تشویش پیدا کر رہا ہے تمام ڈاکٹروں کو کہ خدا نہ خواستہ یہ تیزی سے پھیل گیا، کیونکہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو کوئی سائرن بجے گا اور اس کے بعد آپ لوگوں کو گھر بھاگنا پڑے گا، ایسی کوئی چیز نہیں۔ صحیح، یہ لگنے والی بیماری ہے، اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ جتنے لوگ باہر جائیں گے، گھر سے نکلیں گے،
तो ये बीमारी में और इजाफा हो जाएगा। हमारे पास फैसिलिटीज कम हैं, हमें शक है कि खुदा ना खास्ता अगर नंबर ऑफ केसेस और डेथ बढ़ जाती हैं तो हमारा हेल्थ का निज़ाम ये कोलैप्स हो सकता है। डॉक्टरों के पास वो इतनी तादाद में पीपीई भी मौजूद नहीं है जो कि रिकमेंडेड है कि एक दफ़ा पहनने के बाद उसको डिस्कार्ड कर दिया जाए, लेकिन मजबूरी के तहत हमारे डॉक्टर्स जो हैं वो ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, वो पीपीई जो है वो हफ्तों तक रोजाना उसी को पहन रहे हैं, जो कि ये बहुत ज्यादा कॉन्टेजियस है। ये शक है कि हमें शक है, यानी लॉकडाउन में अगर नरमी ऐसी ही रही तो सूरत हाल तशवीशनाक हो सकती है। उम्मीद है कि आज नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी का जो इजलास है उसमें डॉक्टर्स की इन आरा को मद्देनजर रखा जाएगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर आतिफ हफीज साहब, डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब और डॉक्टर फखरुल इस्लाम साहब इस हवाले से 92 न्यूज़ को अपना वक्त देने के लिए।